बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। बड़ों को ढेर सारा सलाम, बच्चों को बहुत बहुत सारा प्यार। कैसे हैं आप लोग? उम्मीद करती हूँ सब खैरियत से होंगे। अल्लाह पाक सबको खुश रखे, अपनी ज़ुबान में रखे। अल्लाह पाक आप सब लोगों के लिए ढेरों ढेर दुआएं दिल से, और आप लोग भी दुआ करा करें मेरे लिए, मेरी फैमिली के लिए, क्योंकि दुआओं की ना हर वक्त हर किसी को जो है ज़रूरत होती है। हर घड़ी जो है दुआ मांगा करें। तो खैर, मेरा व्लॉग जो है ना स्टार्ट हुआ है मेरे घर से ही। मैं अम्मी के घर पे आई हुई हूँ, क्योंकि ना माँ के घर से ना कभी जो है दिल नहीं भरता, और दिल चाहता है कि अपनी माँ के साथ जो है ना टाइम हम स्पेंड करते रहें। एक तो हम कुंवारेपन में अपनी माँ के साथ जो टाइम स्पेंड करके आते हैं ना, तो उस वक्त तो हमें इतनी उस वक्त की कदर नहीं होती जितने शादी के बाद होती है। शादी के बाद ये होता है काश हमने जो है माँ बाप के साथ और अपना टाइम स्पेंड करा होता। फालतू जो है हमने काम करे, इससे बेहतर अपने माँ बाप के साथ जो है हम वक्त गुजार लेते। तो लेकिन अब शादी के बाद ये होता है, एक दो घंटे अम्मी घर चले जाओ ना वीक में, तो उनकी अगर शक्ल देख लो तो इतना सुकून मिल जाता है, और डिप्रेशन ख़त्म हो जाता है। कोई भी टेंशन होती है तो दूर हो जाती है। तो माँ बाप अल्लाह ताला ने ऐसी चीज़ बनाए कि उनको देखते ही जो है ना आपकी सारी परेशानियाँ दूर हो जाती हैं। आप सिर्फ अपने माँ बाप को जो है ना मुस्कुरा के ही देखेंगे ना, तो वो भी एक सदका जारिया है। तो जिनके माँ बाप हयात हैं तो उनका बहुत ख्याल रखें और उनके साथ टाइम स्पेंड करें, उनकी खुशियों का ख्याल रखें छोटी छोटी। और जिनके माँ बाप जो है दुनिया से जा चुके हैं तो उनके लिए दुआएं मग़फ़िरत करते रहा करें। उनके लिए जो है पढ़ पढ़ के जो है उनको बख्शा करें, ताकि आपके दिल को भी सुकून और उनको भी जो है खुशी मिले वहाँ पर। तो आज मेरी अम्मी से ना जो मैंने फरमाइश करी थी, तो मैंने कहा कि मुझे ना कचौरी खानी है उनके हाथ की। वो बहुत मज़े की कचौरी बनाती हैं। तो ये जो है ना हमारी गर्मा गर्म कचौरियाँ बन के आ गई हैं, और इतनी गर्म थी कि मैंने आते ही ना इनको खाना शुरू करा तो मेरा एकदम हाथ जल गया। तो खैर यहाँ पर जो है ना हम कचौरी खाएंगे, और मेरी अम्मा के हाथ की कचौरी ना मैं पहले भी अपने कई व्लॉग्स में बता चुकी कि उनके हाथ की कचौरी बहुत मशहूर है, और क्योंकि वो बहुत मज़े की बनाती हैं। वैसे तो वो हर खाना ही बहुत मज़े का बनाती हैं। आप लोग जो मेरी जितनी भी रेसिपीज़ देखते हैं ना, तो वो सब चीज़ें जो है ना मैंने अपनी अम्मा से सीखी हैं, क्योंकि हम उनको देखते हैं, उनको फॉलो करते हैं। और माँ बाप ना आपके लिए आइडियल होते हैं। तो बस ये होता है कि हम अपने माँ बाप की इतने रिस्पेक्ट करते हैं। तो जैसे हम अपने माँ बाप से इतनी मोहब्बत करते हैं, तो हमारे हस्बैंड भी इसी तरीके से करते हैं। तो हमें भी जो है उनके माँ बाप का ख्याल रखना चाहिए। आज मेरा टॉपिक ही सास के ऊपर है। और सास को ना हमने एक हवा बना दिया है। मतलब हम लोग सास का नाम ऐसे लेते हैं जैसे हम लोग बहुत ज़्यादा डरते हैं, लेकिन ऐसा नहीं है। सभी जो आजकल कोई नहीं डरता किसी से भी, लेकिन सास जो है ना एक आप दूसरी नज़र से देखें ना, तो वो भी माँ है, और माँ जो होती है ना वो हमेशा खूबसूरत ही होती है। माँओं को ना हमें जो है ना हमेशा प्यार की नज़र से देखना चाहिए, ना कि हम उनके अंदर जो है कीड़े चुनें, हम उनकी बुराइयां करें। मतलब अगर वो कुछ कहती हुई है ना, देखें एक एज हो जाती है, और अगर एज में अगर आपको कोई जो है बड़ा कुछ कहता है ना, तो उसको दरगुजर कर दें, या उससे आप जो है सब्र से काम लेंगे ना, अल्लाह ताला आपके देखें कितने दर्जात बुलंद कर देंगे। और बड़ा जो कहता है ना, मेरी अम्मा हमेशा ये हमें बात बताती थी, और अभी भी हमसे यही कहती है कि हमारे जो है अब्बू बोलते थे कि बड़ा इंसान जो होता है ना, अगर वो आपको गलत भी बोले ना, अगर आपको डांटे या गलत बात भी करे, तो बड़े इंसान की ना गलती को गलती मत बोलो, क्योंकि वो बड़े हैं। तो इसलिए उनको जो है ना आप रिस्पेक्ट करें, और उनकी जो है छोटी छोटी बातों को ना नोट मत करें। आप सोचें हमारी अम्मा हमें कितनी बातें सुनाती हैं, और अभी तक वाकई ऐसा होता है कि अम्माएँ जो होती हैं ना बातें सुना देती हैं, डांट भी देती हैं, और बाज़ दफ़ा ना मजाक में ही जो है इतनी बातें कह देती हैं कि हम शर्मिंदा हो जाते हैं। मेरे साथ तो बहुत दफ़ा ऐसा सीन होता है, लेकिन उनकी जो है हम बात को इतना नोटिस नहीं लेते हैं, क्योंकि वो हमारी माँ है। हम उनकी बात का बुरा नहीं मानते, क्योंकि उन्होंने हमें पैदा करा है। और सास अगर हमें कुछ कह देना, तो हम तो बस ऐसा लगता है कि हम पे जो है ना क़यामत टूट पड़ी। मैं सिर्फ आप लोगों की बात नहीं कर रही, मैं अपनी बात कर रही हूँ, इंक्लूडिंग मी, क्योंकि मैंने भी जो है ना अपनी लाइफ में जब से मेरी शादी हुई है, मैंने बहुत कुछ सीखा है। मेरे अंदर सब्र आया है, बर्दाश्त आया है। और मैं सोचती हूँ कि मैं अगर पहले उनकी बात का बुरा मानती थी, तो मैं बहुत बेवकूफ़ थी, क्योंकि बड़ा इंसान अगर आपको कुछ कहता तो आप उसको दरगुजर कर दें, ना कि अपने शौहर के सामने जो है उनकी बुराई करें या उनकी गलती को गलती बोलें। क्योंकि देखिए आपके शौहर के दिल में भी ना या तो आपकी वो रिस्पेक्ट नहीं रहेगी, या फिर अगर शौहर आपकी बात मान भी लेंगे ना, बास शौहर जो जोरू के ग़ुलाम होते हैं, तो वो तो अपनी बीवियों की जो है कहने में आ जाते हैं, और फिर अपनी माँओं से ही लड़ पड़ते हैं। तो नुकसान किसका है? नुकसान हमारा, क्योंकि कल के जो है हमारी औलादें भी बड़ी होंगी, हमारे साथ भी वही सब कुछ होगा। और दूसरा ये कि
کوئی نہیں دیکھ رہا تو اللہ تو دیکھ رہا ہے نا. اللہ تعالیٰ جو ہے انصاف کرنے والا ہے, وہ سب کے ساتھ جو ہے انصاف برابر کا کرتا ہے. اور ہمیں ڈرنا چاہیے اللہ کی ذات سے, اور ہمیں جو ہے نا کسی کے خلاف کوئی بات نہیں کرنی چاہیے, بلکہ اگر انہوں نے ہمیں کچھ کہا بھی ہے تو ہم جو ہے ہمارے اندر اتنی برداشت, اتنی صبر ہونا چاہیے کہ ہم اس چیز کو نا چپ چاپ برداشت کر لیں, کیونکہ جواب دینے سے بہتر ہے صبر کرنا. اور جب ایک ایج ہو جاتی ہے نا, تو ایج میں آپ کو بلڈ پریشر بھی ہو جاتا ہے, شوگر بھی ہو جاتی ہے, بہت سارے مسائل ہو جاتے ہیں, اور ہمیں نہیں پتہ کہ وہ اس وقت کس جو ہے سچویشن سے گزر رہے ہیں, لیکن ہم ان کی باتوں کو جو ہے نا دل پہ لگا لیتے ہیں. اگر ہم یہ سوچ رہے نا کہ وہ ہماری ماں جیسی ہے یا ہماری شوہر کی ماں ہے, ہمیں ان کو عزت دینی چاہیے, ان کی باتوں کو جو ہے نظر انداز کر دینا چاہیے, تو آپ یقین کریں آپ کی زندگی اتنی آسان ہو جائے گی. آپ جو ہے اگر پازیٹیو سوچیں گے تو آپ اپنے لیے بہت بہتر کریں گے. تو اس لیے جو ہے نا اپنے گھر کے ماحول کو نا اچھا رکھنے کے لیے نا ان سب چیزوں کو نا چھوٹی چھوٹی باتوں کو اگنور کرنا سیکھیں. اور ایک ساس ہی ہوتی ہے, ایک ماں ہی ہوتی ہے جو پورے گھر کو لے کے چل رہی ہوتی ہے اور پورا نظام چلا رہی ہوتی ہے, اس کے اوپر ہر ایک چیز کی ذمہ داری ہوتی ہے. تو آپ ان کی ذمہ داریوں کو سمجھیں اور ان کا خیال رکھیں, بلکہ ان کا اور احساس کریں. کیونکہ میں تو اپنی ساس کو جو ہے نا ہمیشہ وہ مجھے دعا دیتی ہیں, اور میں ہمیشہ ان کے لیے دعائیں کرتی ہوں کہ اللہ پاک ان کو صحت زندگی دے, کیونکہ وہ ہمارے پاس ہیں تو ہمارے گھر میں رونق ہے, ہمارے گھر میں خوشیاں آئیں, ہمیں جو ہے نا ہمارے سر پہ جو ہے نا بڑوں کا سایہ ہمیشہ اللہ پاک سلامت رکھے. کیونکہ میں اپنی اماں کو بھی دیکھتی ہوں نا, وہ بھی ایک ساس ہیں, تو وہ جو ہے اپنی مموں سے اتنی محبت کرتی ہے. تو میری جو ہے نا نظریہ ساس کے لیے جو ہے نا وہ بہت پازیٹیو ہے. تو آپ لوگ بھی اپنے نظریے کو پازیٹیو رکھیں گے نا, جیسا آپ سوچیں گے نا, جیسا گما کریں گے, اللہ تعالیٰ آپ کو ویسا ہی دیں گے. تو آپ سوچا کریں آپ کے ساس آپ سے محبت کرتے ہیں, اگر وہ کچھ کہہ دیتی ہیں تو کوئی بات نہیں. اور اپنے شوہر کے سامنے بھی نا کوشش کرا کریں اپنی ساس کا جو ہے نا اچھی الفاظوں میں جو ہے ذکر کرا کریں, ان کو دعا دیا کریں. وہ آپ سے کہے گا تو نہیں, لیکن اس کے دل میں نا آپ کے لیے اور جگہ جو ہے بن جائے گی, آپ سے محبت جو ہے اور بڑھ جائے گی. کیونکہ جب آپ اچھے ہوتے ہیں نا تو خود ہی جو ہے نا اچھائی آپ کی دکھتی ہے, اور پھر جو ہے اللہ تعالیٰ اس کا آپ کو صلا دیتے ہیں. تو بس ہم لوگ نے نا امی کے گھر پہ جو ہے کھانا وانا کھایا, خوب انجوائے کرا, خوب مزہ کیا, اور اللہ تعالیٰ کا لاکھ لاکھ شکر. اور میں اللہ تعالیٰ کا جتنا شکر ادا کروں اتنا کم ہے کہ اللہ تعالیٰ نے میرے گھر والے ماشاءاللہ سے اتنے اچھے دیے ہیں کہ ان کے ساتھ وقت گزار کے نا بہت زیادہ سکون ملتا ہے. تو یہاں پر نا جب ہم لوگ آئے نا, تو یہاں پر بچے جو ہے نا, جب ہم لوگ گھر جاتے ہیں نا تو بچوں کی فرمائش ہوتی ہے کہ ہم راستے سے کچھ نہ کچھ لے کر جائیں. تو پھر جو ہے ہم نے بچوں کو تھوڑا سا ٹالا والا اس کے بعد, لیکن وہ کسی طریقے سے جو ہے نا, بچے ہوتا ہے کہ گھر میں انٹر ہی نہیں ہوتے کس طریقے سے, چھوٹے چھوٹے تو ان کو سمجھانا بھی بہت زیادہ مشکل ہو جاتا ہے. کہ ہم لوگ کتنا بھی کہہ لیں کہ باہر کی چیزیں جو ہے نہیں کھاؤ, اس کے اندر کیڑے ہوتے ہیں, بہت ساری چیزیں میں بچوں کو نا الگ الگ طریقے سے نا خوف دلاتی ہوں کہ بچے نہ کھائیں. لیکن بچے جو ہے نا آج کل کے اتنے تیز ہیں کہ ماں باپ کو ہی پاگل بناتے ہیں. تو خیر پھر ہم لوگوں نے کہا کہ چلو بچوں کے لیے آئس کریم لے لیتے ہیں. تو بس ہم بچوں کے لیے آئس کریم وغیرہ لیں گے, اس کے بعد جو ہے گھر جائیں گے. اور گھر جا کر جو ہے نا یہاں پر ہم آ گئے, اور اس کے بعد جیسے ہی میں گھر پہ آئی نا, میں نے اپنا بایا بھی نہیں اتارا کہ بچوں نے جو ہے نا مجھ سے فرمائش کر دی کہ جو ہے ہمیں آئس کریم دے دیں, بس فوراً آئس کریم دے دیں. اور یہ چھوٹا والا جو ہے نا آپ جس کو دیکھ رہے ہیں, یہ بہت زیادہ شارپ ہے, مطلب یہ جو ہے نا اس کو ہم کسی طریقے سے بہنا نہیں سکتے, اس نے جو کہہ دیا نا وہ کہہ دیا. تو یہ چھوٹی چھوٹی بچوں کو خواہش ہوتی ہے, اور ہم بھی اسی طریقے سے اپنے ماں باپ سے کرتے تھے. تو بس وہ وقت اپنا یاد آتا ہے. بچوں کے الگ فلیور میں جو ہے ہم نے آئس کریم لیا, اور میں نے فالودہ لیا, کیونکہ بہت ٹائم سے جو ہے نا فالودہ نہیں کھایا تھا. آپ لوگ بتائیں آپ لوگوں کو فالودہ کیسا لگتا ہے؟ مجھے بہت زیادہ پسند ہے فالودہ. اور ابھی میری سسٹر نے اگر میرا ولاگ دیکھنا, اس کے منہ میں اتنا زیادہ پانی آئے گا. تو خیر چلیں, یہاں پر جو ہے نا بس ہم کھائیں گے اور اپنے ولاگ کا اینڈ کرتے ہیں. اگر میرا ولاگ آپ لوگوں کو پسند آئے تو میرے چینل کو سبسکرائب کر دیجیے گا, اپنا خیال رکھیے گا, مجھے دعا میں یاد رکھیے گا. اللہ حافظ.